शुरू करें जी। अच्छा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। मैं अपने मीडिया के दोस्तों का, भाइयों का बहुत शुक्रगुजार हूँ जो तशरीफ़ लाए हैं। आज मेरे साथ मेरे जो कौमी असम्बली के हलके में जो मेंबरान सूबाई असम्बली उम्मीदवार होंगे वो भी हमारे साथ मौजूद हैं। इमरान खालिद भट्ट साहब, हाजी वकार चीमा साहब, मौज़म मुग़ल साहब। मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ कि हमारी साबिक MPA और साबिक मुस्लिम लीग नून सिटी के सदर जनाब हाजी अब्दुल मुग़ल साहब और साबिक मेयर और सिटी के सेक्रेटरी जनरल जनाब सरवत इकराम साहब भी यहाँ मौजूद हैं। अल्हम्दुलिल्लाह कल अल्लाह ताला के करम से सब्र जीत गया और जबर हार गया और मोहम्मद नवाज शरीफ कायद मुस्लिम लीग नून कल पाकिस्तान की आला तरीन अदालत से सुरखरू हुए। उनके ख़िलाफ़ जो नाहक और नाइंसाफ़ी का फ़ैसला था वो अदालत आलिया ने उसको ख़त्म किया और नवाज़ शरीफ के बतौर पाकिस्तान के शहरी जो आइनी और सियासी हकूक़ हैं वो उनको वापस मिल गए जो उनसे नाहक छीने गए थे। तो हम सब मुस्लिम लीग नून के जो कारकुनान हैं पूरे मुल्क में इस कामयाबी पर, इस सुरखरू होने पर अल्लाह ताला के हजूर सरबसजूद हैं, शुक्र अदा करते हैं। और अब तमाम रुकावटें जो मियाँ नवाज शरीफ के रास्ते में कानूनी तौर पर मौजूद थीं वो अब मुनहदिम हो चुकी हैं, तमाम रुकावटें गिर चुकी हैं और इंशाअल्लाह आप देखेंगे कि अगले चंद दिनों में मोहम्मद नवाज शरीफ मुस्लिम लीग नून की जो इंतखाबी मुहिम है उसका एक भरपूर आगाज़ करेंगे और 8 फरवरी को अल्लाह ताला के हुक्म से और पाकिस्तान के शहरियों की हमायत से इंशाअल्लाह मुस्लिम लीग नून को एक अजीमुशान कामयाबी दिलाएंगे। लेकिन कल का जो फ़ैसला है उसका एक और बड़ा अहम ज़ाविया ये है कि बिल आखिर जो पानामा अकामा का थिएटर है वो अपने इख्तिताम को पहुंचा और अदालतों के ज़रिए सियासी इंजीनियरिंग की नौटंकी भी अपने इख्तिताम को पहुंची कि ये जो तरीका था कि गलत कानून के ज़रिए सियासतदानों को नाअहल किया जाए, अदालत से बाहर किया जाए, बल्कि उन्हें पार्टी की सदारत से हटाया जाए, उनको जो है हर लिहाज से सियासत से बाहर रखने की कोशिश की जाए। तो अल्लाह ताला का करम है कि ये ड्रामा भी कल इख्तिताम पजीर हुआ है और अब ये तवक्को की जा सकती है कि इंशाअल्लाह आइंदा सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर कोई मॉनिटरिंग जज नहीं बैठेगा, कोई ज़बरदस्ती के रेफरेंस नहीं बनाए जाएंगे और गलत और गैर कानूनी JIT नहीं बनेगी। जो हकूक़ हैं पाकिस्तान के शहरियों के और हर एक के हकूक़ हैं उनको उसी तरह मिलेंगे, क्योंकि कल सुप्रीम कोर्ट ने 2 बातें की हैं जो आपके सामने रखनी है। पहला तो उन्होंने जो समीउल्लाह केस में ताहयात नाअहली थी उस केस के फैसले को ओवरटर्न किया है, उसको उन्होंने ख़त्म कर दिया। लेकिन उससे भी ज़्यादा अहम कोर्ट ने यह भी कहा कि ये जो 62(1)F जो आइन की शिक है सादिक और अमीन, उस पे सुप्रीम कोर्ट की राय देने का ना ही कोई कानून है ना ही कोई तरीका कार है। मैं फिर दोहरा दूं कि सादिक और अमीन करार देना या ना देने का ना ही कोई कानून है, जो कानून पार्लियामान ने बनाना है, ना ही उसका कोई तरीक़ेकार है। अब इससे एक तो नतीजा जो निकला है वो आपके सामने मैंने रख दिया है कि मियाँ नवाज शरीफ सुरखरू हुए हैं, लेकिन सुप्रीम कोर्ट जो अल्हम्दुलिल्लाह अब अपना रास्ता दुरुस्त कर रहा है और आइन की बालादस्ती कायम कर रहा है और पार्लियामान की सरबुलंदी कर रहा है, उसका दूसरा ज़ाविया ये है कि जहां कोर्ट ने ये कहा है कि उन्हें किसी को उनके पास कानून और तरीका मौजूद नहीं है किसी को सादिक और अमीन ना करार देने का,
پھر اس کی ایک دوسری طرف بھی ہے کہ پھر کسی کو صادق اور امین قرار دیا بھی نہیں جا سکتا، تو لہٰذا ایک خود ساختہ صادق اور امین جن کو یہ فیصلہ دیا گیا، وہ فیصلہ بھی کل ردی کی ٹوکری میں چلا گیا ہے۔ تو اس کا نتیجہ یہ ہے جو ہمیں پہلے سے معلوم تھا، لیکن کل کے عدالتی فیصلے سے اس کو تقویت ملی ہے کہ کشمیر کا سودا کرنے والے اب صادق اور امین نہیں رہے عدالت کی نظر میں۔ کلبھوشن کے لیے خفیہ قانون بنا کر سہولت کاری کرنے والے اب صادق اور امین نہیں رہے۔ ہمیں امریکہ کے ساتھ ایک دن بڑکیں اور دوسرے دن منتیں کرنے والے صادق اور امین نہیں رہے۔ اور اسی طرح جو ہے ریاست مدینہ کا نعرہ لگا کر ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد کی بے حرمتی کرنے والے بھی صادق اور امین نہیں رہے، اور ملک کو انڈے بچے کٹے دے کر لبھانے والے بھی صادق اور امین نہیں رہے۔ اور خاص طور پہ 9 مئی کو ریاست پاکستان کو آگ لگانے والے ریاستی اداروں پر حملہ، اس پر عمل کیا جائے، 8 فروری کو انتخابات ہوں، اور اب جبکہ مسلم لیگ نون کی جو اعلیٰ ترین قیادت ہے وہ بھی اب قانونی طور پر سیاست میں ہر قسم کا جو حصہ ہے وہ لینے کے لیے کوالیفائڈ ہیں، تو انشاءاللہ ایک عظیم الشان فتح جو ہے نہ صرف گجرانوالہ میں بلکہ پورے ملک میں مسلم لیگ نون کی 8 فروری کو ہوگی۔ بہت شکریہ جی۔ اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ الیکشن جو ہے آپ نے پہلے بھی کہا تھا، ہر بات دہرا رہے ہیں کہ 8 فروری کو ہوگا، دوسری طرف آپ کے جو بڑے اہم اتحادی ہیں مولانا فضل الرحمان، وہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ الیکشن کو آگے لے کر جایا جائے، تو وہ آپ کے اتحادی ہیں، کیا نون لیگ کی قیادت نے فضل الرحمان سے اس بارے میں کوئی رابطہ کیا ہے کہ ان کو قائل کیا جائے یا ان کی بات کے ساتھ مل کر آواز بنائی جائے؟ یہ اس پہ ذرا بتائیے۔ اس میں ایڈ کر دیں سیکرٹری الیکشن کمیشن کا اس موقع پر مستعفی ہونا، یہ بھی جی دو سوالوں کے جواب دیتے ہیں۔ پہلی بات یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان جو کہ بہت عرصے سے کولیگ بھی ہیں ہمارے اور بہت ہی قابل عزت ہیں، ان کا جو مطالبہ ہے وہ کسی سیاسی بنیاد پر نہیں ہے، وہ اپنی پارٹی کے جو کارکنان ہیں اور ان کے امیدواران ہیں ان کے جانوں کی سلامتی چاہتے ہیں۔ ایک سیکیورٹی کا ایشو ہے کہ وہاں امن و امان کی صورتحال درست نہیں ہے، ان کے جو امیدواران ہیں ان کے اوپر حملے ہوئے ہیں، خود ان کے اوپر حملے ہوئے ہیں، تو لہذا ان کی تو ڈیمانڈ یہ ہے کہ اس بنیاد پر اس کو ڈیلے کیا جائے، لیکن اس کا بھی فیصلہ جو ہے وہ الیکشن کمیشن نے کرنا ہے۔ کیا پاکستان کے کچھ حصوں میں انتخابات کو ملتوی کیا جا سکتا ہے؟ سیکیورٹی کے بڑے سیریس ایشوز ہیں، نہ صرف جمعیت علماء اسلام کے کارکنان بلکہ آپ کو معلوم ہے کہ پے در پے ہمارے فوج کے جوان اور افسران وہاں شہید ہو رہے ہیں، لہذا یہ فیصلہ الیکشن کمیشن نے کرنا ہے کہ وہ کیسے پڑھیں گے۔ دوسرا جو سیکرٹری الیکشن کمیشن کا استعفیٰ ہے، ابھی تک تمام جس کی ہم نے جو اس کی تصدیق کی ہے ان کی طبیعت واقعی خراب ہے، وہ بار بار ہسپتال انہیں جانا پڑ رہا ہے، اور ابھی بھی چند دن پہلے بھی آپ کو معلوم ہے روزانہ کی بنیاد پہ چونکہ عدالتوں میں یہ معاملات ہیں تو وہ ایمرجنسی روم میں داخل تھے اور وہاں سے اٹھ کر آئے تھے الیکشن کمیشن میں، پھر وہیں اٹھ کر واپس چلے گئے، تو ان کی طبیعت کی ناسازی جو ہے اس کی وجہ سے انہوں نے اپنی جو چارج ہے اس کو چھوڑا ہے، ان کی جگہ آلریڈی ایک قائم مقام سیکرٹری بنا دیے گئے ہیں۔ کوئی بھی چیز جو ہے وہ پاکستان کے عوام کی رائے دہی کا جو مقدس عمل ہے، اب اس میں ہماری توقع ہے کہ وہ رکاوٹ نہیں بنے گی اور 8 فروری کو انتخابات ہوں گے۔ اچھا ہاں سر، یہ جو کالم لکھا ہے، مضمون لکھا ہے عمران خان نے، اس کو نون لیگ کس طرح سے کاؤنٹر کرے گی؟ قانونی لحاظ سے کیا اس پر چیک کیا جا رہا ہے کیا وہ اس عہد تھے کہ وہ کسی جریدے کے لیے کچھ لکھتے؟ اور دوسرا یہ بھی معلوم ہوا ہے کہ اکانومسٹ کی جانب سے میاں نواز شریف کو بھی یہ کہا گیا تھا کہ وہ بھی اپنی رائے یا اپنا مضمون جو ہے لکھ سکتے ہیں موجودہ رائے پہ، تو کس طرح سے نون لیگ اب اس کو جو ہے کاؤنٹر کرے گی؟ دیکھیے دو باتیں جی، ایک تو کوئی بھی جو جریدہ ہے ان کو آزادی ہے کہ وہ کسی بھی شخص کو اپنے جریدے میں مضمون لکھنے کا کہہ سکتے ہیں۔ ہمارا اعتراض اس جریدے کے ادارتی معیار کے اوپر ہے کہ انہوں نے بغیر اس مضمون کے جو حقائق کی تصدیق کیے ایک اپنے صفحات کو
झूठ फैलाने का तरीक़ेकार और झूठ का मेगाफोन बन गया वो जरीदा, उसको इस्तेमाल किया गया। क्योंकि अगर आप वो पढ़ेंगे तो वो तमाम जो अमरीकी साजिश का झूठा और लग़्व बयानिया है, जिससे 6 दफ़ा खुद इमरान खान और उनकी जमात जो है पीछे हट चुके हैं, वो एक दफ़ा फिर उस तरह ही वहीं उन सफ़ों पर आ गया। तो लिहाजा हमारा इतराज़ जो है वो उस जरीदे के अदालती मयार पर है। मसलन 2-3 बातें मैं खुल के कहना चाहता हूँ। नंबर 1, उन्होंने गलत कहा कि जी पाकिस्तान में ख़वातीन को इलेक्शन में जो है हिस्सा लेने से रोका जा रहा है। हालांकि अब पब्लिश नंबर्स आ गए हैं कि 2024 के इंतखाबात में ख़वातीन की रिकॉर्ड तादाद हिस्सा ले रही है। पिछले 2 जो इंतखाबात हैं 13-18 के, उससे कहीं ज़्यादा ख़वातीन जो हैं वो हिस्सा ले रही हैं। इसी तरह जो है उनका बार बार ये यादा कि जी किसी तरह जो है यह इलेक्शन जो है वो उसमें खराबियाँ होंगी। वो सिर्फ यही है कि अपनी मुमकिन शिकस्त को इलेक्शन को मशकूक करके वो छुपाना चाहते हैं, उसमें पर्दा डालना चाहते हैं। तो हमारा जो अगर कोई इशू है वो हम टेक अप जो है उस जरीदे के जो उनके वहाँ मयार चेक करते हैं उनसे करेंगे कि ये मजमून जो मर्जी लिखे ज़रूर लिखें, लेकिन जो उस जरीदे का और एक बैनुल-अक़वामी जरीदा है उनके अपने अदालती मयार के मुताबिक एक बहुत बड़ा झूठ जो है उस मजमून में लिखा गया है। जी साहब, तरीन साहब की पार्टी से रात की सीट एडजस्टमेंट की खबरें चल रही हैं। बिलावल साहब ने भी कल मीडिया से यही कहा है कि पीपल्स पार्टी को उम्मीद है जिस तरफ बैठेगी हुकूमत उसकी बनेगी। क्या पीपल्स पार्टी से भी कोई मुज़ाकरात हो रहे हैं इस हवाले से? जी हमारी तरफ से तो दरवाज़ा खुला है। उन्होंने खुद कहा है कि वो सिर्फ अपने बलबोते पर इंतखाबात लड़ना चाहते हैं। तो हम इसको खुशामदीद कहते हैं। एक जमहूरी मुकाबला है, पूरे मुल्क में होना है। जिस तरह पीपल्स पार्टी पंजाब में कंटेस्ट करना चाहते हैं, हम भी सिंध में कंटेस्ट कर रहे हैं। तो तमाम जमातों का ये हक है कि वो एक पूरे मुल्क में अपने उम्मीदवारों को खड़ा करें। लेकिन पीपल्स पार्टी के साथ के लिए हमारे दरवाजे हमेशा खुले हैं। हमें दुख ये है कि इस इंतखाबी तनाव में या सिर्फ चंद वोट लेने की खातिर बहुत तल्ख गुफ्तगू पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से हुई है, जिसका हमने जवाब नहीं दिया। और ये जवाब पॉलिसी के तहत नहीं दिया गया कि हमें जो है एक पाकिस्तान में जो जमहूरी जमातें हैं जिन्होंने इमरानी फाशिज्म का मुकाबला किया है, उन्हें बहरहाल कि एक नुक्ते पर ज़रूर कायम रहना है कि हम चाहे एक दूसरे की मुखालफत भी करें, लेकिन वो जो फाशिज्म का इमरानी अजाब था वो दोबारा ये मुल्क बर्दाश्त नहीं कर सकता। थैंक यू वेरी मच जी, बहुत शुक्रिया।